अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं आज मेरा मौजू हट के आज पहले जो इस्लाम की बातें मैं शेयर करती थी, सहाबा कराम के वजीफ़े वगैरह जो कुछ भी, आज मैं डिफरेंट बात कर रही हूँ। मैंने 8 मार्च को देखा पाकिस्तान में जो कुछ हुआ, ये सिर्फ मैं पाकिस्तानी औरतों और लड़कियों के नाम ये कर रही हूँ। मैं यूके में रहती हूँ। हम लोग जो पाकिस्तानी यहाँ पे हैं, आप यकीन जाने, आप आए, आप देखें हमें, हम बाहर जाएंगे, हम अपने आप को कवर करके जाते हैं, दुपट्टा कभी सर से नहीं उतरता। लड़कियां जो कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाती हैं, वो उनके सर पे वो हिजाब लेके जाती हैं। कभी भी यहाँ के जितनी तबाही पाकिस्तान में फैली हुई है, अरे तुम क्या करना चाहती हो? तुम क्या करोगी? क्या तुम जिना करोगी? जिना करके तुम अपने जिंदगी को जो है वो कहोगी कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी? शर्म करो। अल्लाह ताला ने जो औरत को मकाम दिया है और इज्जत दिया है वो बहुत आला दिया है। ये क्या कि तुम लोगों ने जो बनाया हुआ, सब लफंगी औरतें जमा वहां पे थीं और सब वहां पे मैंने देखा है कि लड़कियां और लड़के, इस कौम पे अजाब ना आए तो क्या हो, जो इस्लामी मुल्क है, जो बना ही इस्लाम के नाम पे है। आप लोगों को गैरत आनी चाहिए, आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। मैं कहती हूँ कि आजकल की पाकिस्तान की लड़कियों को बेहयाई की हद तक पहुंच गई है। मैं माफ़ी चाहती हूँ। उनको मोबाइल जो मिले हैं उसके बाद उनकी ज़िंदगी बिल्कुल चेंज हो गई है। ना उन्हें माँ बाप का डर रहा है, ना उन्हें किसी चीज़ का खौफ रहा है। मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि अपने आप को ठीक करें, अपने रास्ते पे आएं। ये गवर्नमेंट क्यों इनको इजाज़त देती है औरत डे मनाने के लिए, वुमेन डे मनाने के लिए? भाई इमरान खान, आप यूके में रहे हो, आपको पता है, बेशक आप उसके साथ रहे हो, जमाइमा के साथ, उसकी अपब्रिंगिंग ऐसी थी, लेकिन बाकी आपने देखा होगा मुसलमान औरतों को वो किस तरह से अपने आप को कवर करती हैं। मुसलमानों की लड़कियां देखें, पढ़ती भी हैं, कॉलेजेस में जाती हैं, यूनिवर्सिटीज़ में जाती हैं, सारा कुछ करती हैं। उनके माँ बाप जो है वो उनको इजाज़त नहीं देते हैं कि वो बिल्कुल सर को कवर किए बगैर वो बाहर निकलें। और बेशर्मी की इंतहा। मैं पाकिस्तान में गई, आज से 2 साल पहले की बात है। वहाँ पे मैंने गीगा मॉल में देखा जो कुछ वहाँ पे लड़कियाँ थीं। अल्लाह मेरी तौबा इस्तग़फ़ार मैं कर रही हूँ। मैं तो हाथ अल्लाह के आगे जोड़ के कर रही हूँ कि तुम लड़कियों, तुमने तो अपने कपड़े ही उतार दिए। तुमने जो कपड़े पहने हुए होते हैं, दुपट्टे नाम की तो कोई चीज़ है ही नहीं आप लोगों के पास। और जो पहने हुए होते हैं कपड़े, उनमें अपने आप को इससे बेहतर है कि आप लोग खाली, आई डोंट वांट टू से एनीथिंग लाइक बैड, मुझे खुद शर्म आएगी। अपने ये सोचो कि हम मुसलमान हैं, ये सोचो कि हम पाकिस्तानी हैं, हम शरीफ बन के गुजारो ज़िंदगी। ये ख़त्म करो, ये इमरान खान आप लोग ये ख़त्म करवाएं। क्यों इजाज़त दी है? हम लोग यहाँ पे वुमेन डे नहीं मनाते हैं। यहाँ पे इंग्लैंड में कभी किसी ने नहीं देखा। अंग्रेज़ जो है वो करते रहे, ठीक है सॉरी, अंग्रेज़ करते रहे, लेकिन जो हमारा जो मज़हब ने जो कुछ हमें सिखाया है, क्या जो आप लोग कर रहे हैं वो हमारे मज़हब ने सिखाया है? ऐसी कौमों पे बर्बादियां आती हैं, ऐसी कौमों पे आफतें आती हैं, और फिर कहते हैं कि जब मुश्किल में आते हैं तो फिर अल्लाह को पुकारना शुरू कर देते हैं। आप लोग अपने आप को ठीक करें, अपने आप को सही रास्ते पे आएं। खुदा का वास्ता है, किसको दिखाने के लिए आप ऐसा करती हैं? जब आप मार्केट में जाती हैं तो जैसे आप बन के जाती हैं, तो क्या लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए करती हैं? खुदा बंदा, जुल्म की इंतहा है। मैं बच्चों को यहाँ पे कुरान पढ़ाती थी, लड़कियां थी, बड़ी भी थी, 15 साल की लड़की एक थी, वो जीन पहन के आई, उसके ऊपर उसका बाया था। मैंने कहा कि ये जब जाती हो तुम तो तुम ये बाया उतार देती हो, घर पर यही ट्राउजर पहन के जाती है? कहती है यस मैम। तो मैंने कहा कि तुम जैसी ये ट्राउजर है जीन की, ये तुमने
किसको दिखाने के लिए बम के ऊपर ये बने हुए हैं सारा कुछ, तो ये लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए कि तुम मेरी तरफ देखो। मैंने कहा आइंदा तुम्हें मैं ये वाला ट्राउजर पहने हुए ना देखूं। और उस लड़की ने मेरी बात सुनी और फिर उसने कभी भी नहीं पहना। जब भी आती थी जो पाकिस्तानी पजामे होते हैं फ्लैपर से या वो पहना हुआ होता था। यहाँ पे हम लोग हया करके रहते हैं। हम ऐसे यूरोप कंट्री में रह रहे हैं, हम इस ऐसे माशरे में रह रहे हैं कि जहाँ सब कुछ चलता है, लेकिन हम अपने दीन के इतने करीब हैं कि हम अपने दीन को कभी भी नहीं छोड़ सकते। हम और ज्यादा मुसलमान हो गए यहाँ पे आके। हमें दिल करता है कि या अल्लाह इस पाकिस्तान के हालात ठीक कर दे, या अल्लाह इन पाकिस्तानी लड़कियों को हिदायत दे दे, या अल्लाह पाक इनके माँ बाप को हिदायत दे कि ये अपनी औलादों की तरफ देखें। या अल्लाह पाक परवरदिगार, मुझे दुख हो रहा है बहुत ज्यादा, मैं बहुत दुखी हो गई हूँ। मैंने जो देखा है 8 मार्च को, मैंने आप लोगों की वीडियोस देखी हैं, मैं इस्तग़फ़ार करती हूँ, अल्लाह तुम लोगों को माफ़ करे, अल्लाह तुम लोगों को माफ़ करे, अल्लाह तुम लोगों को माफ़ करे। वो बेहयाई की इंतहा क्यों? आप लोग जो पाकिस्तान था ये इस्लाम के नाम पे बना है, क्यों आप लोग ऐसा कर रहे हैं? मुझे लड़कियों बताओ कि तुम क्या चाहती हो? क्या तुम ये करके तुम किसी को अट्रैक्ट करना चाहती हो? हया में रहो। जो चीज पर्दे के अंदर है, कोई फ्रूट है ना, तो उसके ऊपर जो छिलका होता है वो उसको अंदर से प्रोटेक्ट कर रहा होता है। अगर उसके ऊपर छिलका ना हो ना, तो उसके ऊपर आके मक्खियां बैठेंगी, मच्छर बैठेंगे, गंदगी होगी सारी। तो इसीलिए उनको प्रोटेक्ट करके रखते हैं। आप लोग अपने आप को प्रोटेक्ट करें, बेहयाई से बाहर आए। ये जो आपने किया हुआ है बेगैरती की इंतहा, इसको छोड़ें। मैं आपको अल्लाह का वास्ता देती हूँ। मेरी आप बच्चियां हैं, मेरी बहनें क्यों नहीं अपनी औलाद को समझाती? आप लोग, मैं क्या करूं? मैं आपको बताऊं, मेरे पाकिस्तान की औरतों, बच्चियों की माओ, यहाँ पे भी पाकिस्तानी औरतें हैं, उनके लड़कियां जवान जाती हैं यूनिवर्सिटीज में। आप अगर नहीं पता, यकीन कर सकते हैं, तो आप आके देखें कि वो लड़कियां हिजाब करके जाती हैं कॉलेज यूनिवर्सिटी में। उनको इजाजत नहीं होती है कि वो अपना सर नंगा करके फिरें। हम यहाँ पे कभी नंगा सर नहीं फिरे हैं। हमारी पहचान है कि हम देख के लोग पहचान जाते हैं कि हम पाकिस्तानी, हम मुस्लिम हैं, कि हमने अपने आप को कवर किया हुआ है। और आप लोग किधर जा रहे हो? किधर जा रही हो लड़कियों? खुदा का खौफ खाओ। बेगैरती क्यों फैला रही हो? मुझे इतना गुस्सा है ना, इतना गुस्सा है, खास करके मुझे गवर्नमेंट के ऊपर। आप उनको क्यों इजाजत देते हैं? आपको पता है ना कि ये मुल्क पाकिस्तान जो है इस्लाम के नाम पे बना है। आप ऐसा वारा गर्द औरतों को क्यों आप निकलने बाहर देते हैं? ये और लोगों को शहर देती हैं। प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, गवर्नमेंट आपसे, कि आप पाकिस्तान एक इस्लामी कंट्री है और पाकिस्तान को इस्लामी कंट्री ही रहने दें। जो लड़कियां बेगैरती पे तुली हुई हैं वो राय हिदायत पे आए। जब आप लोग ये करने की इजाजत नहीं देंगे ना, तो सारा कुछ जो है वो माएँ चेक करें कि बेटियों के पास मोबाइल हैं, मोबाइल को फोन किस किस को करती हैं, क्या करती हैं। देखें, ये माँ की ड्यूटी है, माँ कर सकती है। बाप काम पे होता होगा, माँ सारा दिन घर पे होती है। आप लोगों को मैं खुदा का वास्ता दे के कहती हूँ कि इमरान खान, आप ये बंद करवाएं। ये जो अगले साल भी अगर आप हुए ना तो ये जो औरतें दिन मनाती हैं, ये अवारा गर्द, सारी जहान की अवारा औरतें वहां पे मिलके मेरा जिस्म मेरी मर्जी। अरे खुदा की लानत, अरे खुदा की लानत तुम पर, जो कहती हो कि हमारा जिस्म हमारी मर्जी। अल्लाह की लानत तुम पर। अल्लाह तुम लोगों को हिदायत दे और अल्लाह तुम्हें नेकी का रास्ता दिखाए। मैं सख्त बातें कह गई हूँ, मुझे माफ करिएगा, लेकिन मुझे रोना आ रहा है। मुझे अपने मुल्क के लोगों पे रोना आ रहा है। मैं अपने मुल्क को ऐसा नहीं देख सकती जहाँ पे इस्लाम है, जहाँ पे मुसलमान रहते हैं। मुझे बहुत ज्यादा इस बात का दुख है, मैं सदमे में हूँ बहुत। अल्लाह पाक मेरे वतन के रहम करे। अल्लाह पाक
ان کے اوپر کوئی وبال نہ آ جائے اللہ پاک۔ جب بے حیائی بہت زیادہ پھیل جاتی ہے تو قوموں پہ وبال آتے ہیں، اللہ پاک ان کو وبال سے بچا یا اللہ، تو کرم فرمائے ان کے پر، اللہ ان کو ہدایت دے، سیدھا راستہ دکھا ان کو، آمین ثم آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ میں آج میرا موضوع ہٹ کے آج پہلے جو اسلام کی باتیں میں شیئر کرتی تھی، صحابہ کرام کے وظیفے وغیرہ جو کچھ بھی، آج میں ڈیفرنٹ بات کر رہی ہوں۔ میں نے 8 مارچ کو دیکھا پاکستان میں جو کچھ ہوا، یہ صرف میں پاکستانی عورتوں اور لڑکیوں کے نام یہ کر رہی ہوں۔ میں UK میں رہتی ہوں۔ ہم لوگ جو پاکستانی یہاں پہ ہیں، آپ یقین جانیں، آپ آئیں، آپ دیکھیں ہمیں، ہم باہر جائیں گے، ہم اپنے آپ کو کور کر کے جاتے ہیں، دوپٹہ کبھی سر سے نہیں اترتا۔ لڑکیاں جو کالج یونیورسٹی میں جاتی ہیں وہ ان کے سر پہ وہ حجاب لے کے جاتی ہیں۔ کبھی بھی یہاں کے جتنی تباہی پاکستان میں پھیلی ہوئی ہے، ارے تم کیا کرنا چاہتی ہو؟ تم کیا کرو گی؟ کیا تم زنا کرو گی؟ زنا کر کے تم اپنے زندگی کو جو ہے وہ کہو گی کہ میرا جسم میری مرضی؟ شرم کرو۔ اللہ تعالیٰ نے جو عورت کو مقام دیا ہے اور عزت دیا ہے وہ بہت اعلیٰ دیا ہے۔ یہ کیا کہ تم لوگوں نے جو بنایا ہوا، سب لفنگی عورتیں جمع وہاں پہ تھیں، اور سب وہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ لڑکیاں اور لڑکے، اس قوم پہ عذاب نہ آئے تو کیا ہو، جو اسلامی ملک ہے، جو بنا ہی اسلام کے نام پہ ہے۔ آپ لوگوں کو غیرت آنی چاہیے، آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے۔ میں کہتی ہوں کہ آج کل کی پاکستان کی لڑکیوں کو بے حیائی کی حد تک پہنچ گئی ہیں۔ میں معافی چاہتی ہوں۔ ان کو موبائل جو ملے ہیں اس کے بعد ان کی زندگی بالکل چینج ہو گئی ہے۔ نہ انہیں ماں باپ کا ڈر رہا ہے، نہ انہیں کسی چیز کا خوف رہا ہے۔ میری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اپنے راستے پہ آئیں۔ یہ گورنمنٹ کیوں ان کو اجازت دیتی ہے عورت ڈے منانے کے لیے، وومن ڈے منانے کے لیے؟ بھئی عمران خان، آپ UK میں رہے ہو، آپ کو پتہ ہے، بے شک آپ اس کے ساتھ رہے ہو، جمائمہ کے ساتھ، اس کی اپ برنگنگ ایسی تھی، لیکن باقی آپ نے دیکھا ہوگا مسلمان عورتوں کو وہ کس طرح سے اپنے آپ کو کور کرتی ہیں۔ مسلمانوں کی لڑکیاں دیکھیں، پڑھتی بھی ہیں، کالجز میں جاتی ہیں، یونیورسٹیز میں جاتی ہیں، سارا کچھ کرتی ہیں، ان کے ماں باپ جو ہیں وہ ان کو اجازت نہیں دیتے ہیں کہ وہ بالکل سر کو کور کیے بغیر وہ باہر نکلیں۔ اور بے شرمی کی انتہا۔ میں پاکستان میں گئی، آج سے 2 سال پہلے کی بات ہے، وہاں پہ میں نے گیگا مال میں دیکھا جو کچھ وہاں پہ لڑکیاں تھیں۔ اللہ، میری توبہ استغفار میں کر رہی ہوں، میں تو ہاتھ اللہ کے آگے جوڑ کے کر رہی ہوں کہ تم لڑکیوں، تم نے تو اپنے کپڑے ہی اتار دیے ہیں۔ تم نے جو کپڑے پہنے ہوئے ہوتے ہیں، دوپٹے نام کی تو کوئی چیز ہے ہی نہیں آپ لوگوں کے پاس، اور جو پہنے ہوئے ہوتے ہیں کپڑے، ان میں اپنے آپ کو اسے بہتر ہے کہ آپ لوگ خالی ڈونٹ وانٹ ٹو سے اینی تھنگ لائک بیڈ، مجھے خود شرم آئے گی۔ اپنے یہ سوچو کہ ہم مسلمان ہیں، یہ سوچو کہ ہم پاکستانی ہیں، ہم شریف بن کے گزارو زندگی۔ یہ ختم کرو، یہ عمران خان آپ لوگ یہ ختم کروائیں۔ کیوں اجازت دی ہے؟ ہم لوگ یہاں پہ وومن ڈے نہیں مناتے ہیں، یہاں پہ انگلینڈ میں کبھی کسی نے نہیں دیکھا، انگریز جو ہیں وہ کرتے رہے، ٹھیک ہے، سوری، انگریز کرتے رہے، لیکن جو ہمارا مذہب نے جو کچھ ہمیں سکھایا ہے، کیا جو آپ لوگ کر رہے ہیں وہ ہمارے مذہب نے سکھایا ہے؟ ایسی قوموں پہ بربادیاں آتی ہیں، ایسی قوموں پہ آفتیں آتی ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ جب مشکل میں آتے ہیں تو پھر اللہ کو پکارنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ لوگ اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ آئیں۔ خدا کا واسطہ ہے، کس کو دکھانے کے لیے آپ ایسا کرتی ہیں؟ جب آپ مارکیٹ میں جاتی ہیں تو جیسے آپ بن کے جاتی ہیں تو کیا لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے کرتی ہیں؟ خدا بندہ، ظلم کی انتہا ہے۔
میں بچوں کو یہاں پہ قرآن پڑھاتی تھی، لڑکیاں تھیں، بڑی بھی تھیں، 15 سال کی لڑکی ایک تھی، وہ جین پہن کے آئی، اس کے اوپر اس کا بایا تھا۔ میں نے کہا کہ یہ جب جاتی ہو تم تو تم یہ بایا اتار دیتی ہو، گھر یہی ٹراؤزر پہن کے جاتی ہو؟ کہتی ہے یس میم۔ تو میں نے کہا کہ تم جیسی یہ ٹراؤزر ہے جین کی، یہ تم نے کس کو دکھانے کے لیے؟ بم کے اوپر یہ بنے ہوئے ہیں سارا کچھ، تو یہ لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے کہ تم میری طرف دیکھو۔ میں نے کہا آئندہ تمہیں میں یہ والا ٹراؤزر پہنے ہوئے نہ دیکھوں۔ اور اس لڑکی نے میری بات سنی اور پھر اس نے کبھی بھی نہیں پہنا۔ جب بھی آتی تھی جو پاکستانی پجامے ہوتے ہیں فلیپر سے، یا وہ پہنا ہوا آتا تھا۔ یہاں پہ ہم لوگ حیا کر کے رہتے ہیں۔ ہم ایسے یورپ کنٹری میں رہ رہے ہیں، ہم اس ایسے معاشرے میں رہ رہے ہیں کہ جہاں سب کچھ چلتا ہے، لیکن ہم اپنے دین کے اتنے قریب ہیں کہ ہم اپنے دین کو کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتے۔ ہم اور زیادہ مسلمان ہو گئے یہاں پہ آ کے۔ ہمیں دل کرتا ہے کہ یا اللہ اس پاکستان کے حالات ٹھیک کر دے، یا اللہ ان پاکستانی لڑکیوں کو ہدایت دے دے، یا اللہ پاک ان کے ماں باپ کو ہدایت دے کہ یہ اپنی اولادوں کی طرف دیکھیں۔ یا اللہ پاک پروردگار، مجھے دکھ ہو رہا ہے بہت زیادہ، میں بہت دکھی ہو گئی ہوں۔ میں نے جو دیکھا ہے 8 مارچ کو، میں نے آپ لوگوں کی ویڈیوز دیکھی ہیں، میں استغفار کرتی ہوں، اللہ تم لوگوں کو معاف کرے، اللہ تم لوگوں کو معاف کرے، اللہ تم لوگوں کو معاف کرے۔ وہ بے حیائی کی انتہا۔ کیوں آپ لوگ جو پاکستان تھا یہ اسلام کے نام پہ بنا ہے، کیوں آپ لوگ ایسا کر رہے ہیں؟ مجھے لڑکیوں بتاؤ کہ تم کیا چاہتی ہو؟ کیا تم یہ کر کے تم کسی کو اٹریکٹ کرنا چاہتی ہو؟ حیا میں رہو۔ جو چیز پردے کے اندر ہے، کوئی فروٹ ہے نا تو اس کے اوپر جو چھلکا ہوتا ہے وہ اس کو اندر سے پروٹیکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اگر اس کے اوپر چھلکا نہ ہونا تو اس کے اوپر آ کے مکھیاں بیٹھیں گی، مچھر بیٹھیں گے، گندگی ہوگی ساری، تو اسی لیے ان کو پروٹیکٹ کر کے رکھتے ہیں۔ آپ لوگ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں، بے حیائی سے باہر آئیں۔ یہ جو آپ نے کیا ہوا ہے بے غیرتی کی انتہا، اس کو چھوڑیں۔ میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتی ہوں، میری آپ بچیاں ہیں، میری بہنیں کیوں نہیں اپنی اولاد کو سمجھاتی؟ آپ لوگ، میں کیا کروں؟ میں آپ کو بتاؤں، میرے پاکستان کی عورتوں، بچیوں کی ماں، یہاں پہ بھی پاکستانی عورتیں ہیں، ان کے لڑکیاں جوان جاتی ہیں یونیورسٹیز میں۔ آپ اگر نہیں پتہ یقین کر سکتے ہیں تو آپ آ کے دیکھیں کہ وہ لڑکیاں حجاب کر کے جاتی ہیں کالج یونیورسٹی میں۔ ان کو اجازت نہیں ہوتی ہے کہ وہ اپنا سر ننگا کر کے پھریں۔ ہم یہاں پہ کبھی ننگا سر نہیں پھرے ہیں۔ ہماری پہچان ہے کہ ہم دیکھ کے لوگ پہچان جاتے ہیں کہ ہم پاکستانی، ہم مسلم ہیں، کہ ہم نے اپنے آپ کو کور کیا ہوا ہے۔ اور آپ لوگ کدھر جا رہے ہو؟ کدھر جا رہی ہو لڑکیوں؟ خدا کا خوف کھاؤ، بے غیرتی کیوں پھیلا رہی ہو؟ مجھے اتنا غصہ ہے نا، اتنا غصہ ہے، خاص کر کے مجھے گورنمنٹ کے اوپر۔ آپ ان کو کیوں اجازت دیتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے نا کہ یہ ملک پاکستان جو ہے اسلام کے نام پہ بنا ہے۔ آپ ایسا وارہ گرد عورتوں کو کیوں آپ نکلنے باہر دیتے ہیں؟ یہ اور لوگوں کو شاید دیتی ہیں۔ پلیز میری ریکویسٹ ہے آپ سے، گورنمنٹ آپ سے، کہ آپ پاکستان ایک اسلامی کنٹری ہے اور پاکستان کو اسلامی کنٹری ہی رہنے دیں۔ جو لڑکیاں بے غیرتی پہ تلی ہوئی ہیں وہ راہ ہدایت پہ آئیں۔ جب آپ لوگ یہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے نا تو سارا کچھ جو ہے وہ مائیں چیک کریں کہ بیٹیوں کے پاس موبائل ہیں، موبائل کو فون کس کس کو کرتی ہیں، کیا کرتی ہیں۔ دیکھیں، یہ ماں کی ڈیوٹی ہے، ماں کر سکتی ہے۔ باپ کام پہ ہوتا ہوگا، ماں سارا دن گھر پہ ہوتی ہے۔ آپ لوگوں کو میں خدا کا واسطہ دے کے کہتی ہوں کہ عمران خان، آپ یہ بند کروائیں۔ یہ جو اگلے سال بھی اگر آپ ہوئے نا تو یہ جو عورتیں دن مناتی ہیں، یہ آوارہ گرد ساری جہان کی آوارہ عورتیں وہاں پہ مل کے میرا جسم میری مرضی۔ ارے خدا کی لعنت، ارے خدا کی لعنت تم پر جو کہتی ہو کہ ہمارا جسم ہماری مرضی۔ اللہ کی لعنت تم پر۔
अल्लाह तुम लोगों को हिदायत दे और अल्लाह तुम्हें नेकी का रास्ता दिखाए। मैं सख्त बातें कह गई हूँ, मुझे माफ़ करिएगा, लेकिन मुझे रोना आ रहा है, मुझे अपने मुल्क के लोगों पे रोना आ रहा है। मैं अपने मुल्क को ऐसा नहीं देख सकती जहाँ पे इस्लाम है, जहाँ पे मुसलमान रहते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा इस बात का दुख है, मैं सदमे में हूँ बहुत। अल्लाह पाक मेरे वतन के रहम करे, अल्लाह पाक उनके ऊपर कोई वबाल ना आ जाए। अल्लाह पाक जब बेहयाई बहुत ज़्यादा फैल जाती है तो कौमों पे वबाल आते हैं। अल्लाह पाक इनको वबाल से बचा। या अल्लाह तू करम फरमाए इनके पर, अल्लाह इनको हिदायत दे, सीधा रास्ता दिखा इनको। आमीन सुम्मा आमीन।